आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से ख़ुसूसी तौर पर दुआ गो हूँ कि इस दफ़ा जितने लोग हज की सआदत नसीब कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम का हज कबूल फरमाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपने घर की बाअदब हाज़िरी नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी की सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग चिल्लाकशी करना चाहते हैं और अमलियात सीखना चाहते हैं वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों का इलाज खुद करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों की खिदमत के लिए हाजिर हो, तो इस दरमियान अपने मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, काफ़ी सारे सवालात पर बात हो गई। अस्सलामु अलैकुम हाफ़िज़ साहब, क्या पीर अपना मुवक्किल या कोई उसके पास जो चीज़ हो अपने शागिर्द को दे सकता है या नहीं? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी बिल्कुल, पीर या आमिल कोई भी उस्ताद अपने शागिर्द को चीज़ देना चाहे तो बिल्कुल दे सकता है, लेकिन हकीकत में देते नहीं है। ये सिर्फ ड्रामे करते हैं कि मैंने आपको ये चीज़ दे दी, फलां दे दी, हालांकि इस तरह नहीं देते और दे सकते हैं। बिल्कुल इसकी हकीकत है, अगर कोई देना चाहे तो बिल्कुल दे सकता है। चीज़ें सुपुर्द की जाती हैं, ट्रांसफ़र की जाती हैं, इसकी कोई दूसरी राय नहीं है। अस्सलामुअलैकुम, मैं रमीज़ कराची से हूँ। पीर साहब ये बताएं कि आपके क्या हाल हैं और आप कहाँ हैं? मैंने पहले की वीडियो में सूरत यासीन के मुतालिक सवाल किए थे, देख कर बता दें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके और आपके उस्ताद को सलामत रखे, आमीन। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी रमीज़ साहब, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद है आप भी खैरियत से हो। दूसरे नंबर पर आपने पूछा कि आप कहाँ हैं। मैं इस वक्त चांद की सैर करने के लिए गया हूँ, इंशाअल्लाह ताला कुछ दिनों के बाद आ जाऊँगा, तो फिर वापसी इंशाअल्लाह आप लोगों से मुलाकात भी होगी। दूसरे नंबर पर आपके जो कमेंट्स है वो मेरे पास नहीं पहुँचा, आप मुझे दोबारा वो सेंड कर दें, इंशाअल्लाह ताला उस पर मैं आपको जवाब दे दूँगा। अस्सलामु अलैकुम हाफ़िज़ साहब, सलामुन अला नूहिन फ़िल आलमीन का भी चिल्ला होता है, बता दें। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी बिल्कुल, इसकी ज़कात दी जाती है जिन्नात को भगाने के लिए, जिन्नात को जलाने के लिए, उनकी तबाही करने के लिए। जो जादू मुसल्लत किया जाता है, घर के अंदर चीज़ें चोरी हो जाती है, उसके लिए सलामुन अला नूहिन के जो किल होते हैं वो आप लगा दें, वो उससे बहुत सारी हिफाजत होती है। नंबर 2 पर जिस घर के अंदर सांप या बिच्छू हमला करते हैं या उनको नज़र आते हैं, उस घर में आ जाते हैं, तो उस घर के अंदर लगा दें तो उसके अंदर सांप और बिच्छू नहीं आते। अल्हम्दुलिल्लाह, इस फ़कीर का इतना एक्सपीरियंस है और इतना आजमूदा ये अमल है। मेरे घर, जो गाँव के अंदर मेरा घर है मुल्तान शरीफ के अंदर, उसके पिछले साइड पर सांपों की जो लकीरें होती हैं वो नज़र आती हैं, लेकिन मेरी दीवार से पीछे वापस गायब हो जाती हैं, तो अल्लाह इसी मदद फरमाता है। अस्सलाम वालेकुम हाफ़िज़ साहब, एक आमिल ने बोला है कि मेरी अम्मी पर हाज़िरी होती है उनके मुवक्किल की, जब हाज़िरी हो तो जो सवाल करना है वो कर सकते हैं, उसमें क्या हकीकत है? जज़ाकल्लाहु खैर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दा टूल बकवास थे, सही है जी। इसके अंदर ये होता है कि आमिल अपनी हाज़िरी किसी के ऊपर कराता है, हो जाती है इस तरह हाज़िरी, लेकिन हाज़िरी कभी-कभी होती है। ये नहीं है कि आप किसी के ऊपर उसकी हाज़िरी करा दें, उससे पूछें इसके घर के मामलात कैसे हैं, दा सोख दे, ये वो, तो ये जो चीज़ें होती हैं ये बकवास होती है। मैं एक आमिल के पास बैठा हुआ था तो मुझे इतनी हँसी आई। एक उसने खवातीन, अच्छा इसके अंदर मज़े की बात ये है कि जो आमिल जिन्नात की हाज़िरी करवाते हैं ना, जिससे हिसाब किताब करते हैं या तशख़ीस के मामलात पूछते हैं, उसके अंदर खवातीन का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, क्योंकि खवातीन का दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा होता और ये बिल्कुल कमज़ोर दिमाग की होती हैं। बहुत सारी खवातीन, सब इस तरह नहीं होती, बहुत सारी खवातीन उनके चक्करों के अंदर फँस जाती हैं। इसी तरह जो छोटे नादान बच्चे होते हैं उसका इस्तेमाल किया जाता है, उनको होठों के ऊपर, अंगूठों के ऊपर हाज़िरी कराई जाती है और या फिर कागज़ के ऊपर कराई जाती है। इसी तरह ख़वातीन को ये सारी चीज़ें प्रैक्टिकल पहले सिखाई जाती है, फिर आमिल जो सोच रहा होता है वो ख़वातीन वो बोलते हैं, इसको कुव्वत ख़यालिया कहते हैं, इसके अंदर जिन्नात की हाज़िरी नहीं होती, ये सारी ड्रामेबाज़ी होती हैं। अच्छा, मैं उस आमिल के पास जब बैठा था तो वो उससे पूछ रहा था कि इसके पास मुवक्किल कितने हैं, ये कितने हैं? तो मैं उस पे हँस पड़ा। मैंने कहा ख़बीज़, तुम्हें अपने घर का भी पता है, वो उससे पूछ के बताओ कि तुम्हारे बच्चों के साथ क्या प्रॉब्लम चल रहा है, तुम्हारे बच्चों की जो नौकरियाँ नहीं लग रही, रोज़गार के लिए तंग हैं, तुम्हारे बच्चे बेरोज़गार फिर रहे हैं इतने टाइम से, तो उनके साथ क्या प्रॉब्लम है? तो उनके मसाइल नहीं हल कर सकते। ये सिर्फ़ लोगों को शोख़ताबाज़ी करने के लिए ख़वातीन के ऊपर हाज़िरी करा ली या किसी की मरीज़ की हाज़िरी करवा के और बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, खुदा इनसे बचाए। शेख अब्दुल कादिर जिलानी शै'a लिल्लाह की हकीकत क्या है? मेरे नज़दीक मैं इसको भी शिर्क समझता हूँ, इसको सही नहीं समझता, बाकी हर किसी के अपने मामलात हैं। अल्लाह सब की हिफ़ाज़त फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम हाफ़िज़ साहब, अगर मैं अपना
پورا پرہیز کے ساتھ نماز کے بعد سورت مزمل 11 بار پڑھوں 21 دن تک تو اللہ کی نوری مخلوق میری مدد کرے گی، کیا مجھے موکل مل جائیں گے؟ جزاکم اللہ خیر۔ اگر آپ نے موکل لینے ہیں یا مکمل پراپر سیکھنا ہے تو پھر آپ مجھے کمنٹس باکس میں یا پھر پرسنل میں رابطہ کریں گے تو پھر انشاءاللہ تعالی بتاؤں گا۔ آپ مجھے پرسنل میں رابطہ کریں تو وہ بہتر ہے۔ دوسرے نمبر پر اگر آپ اپنی طرف سے تکے مارتے رہتے ہیں، بعض اوقات اس کے اندر کامیابی مل جاتی ہے، بعض اوقات نہیں ملتی، لیکن جو پرانے عاملین ہوتے ہیں، کھلاڑی ہوتے ہیں، ان کو یہ ایکسپیرینس کرنا چاہیے، ہر بندے کو نہیں کرنا چاہیے ورنہ نقصان ہوتا ہے۔ السلام علیکم حافظ صاحب، اگر میرے امی پہ وہ عامل کے موکل کی حاضری ہو تو کیا کرنا چاہیے کہ حاضری ہو جائے؟ جزاکم اللہ خیر۔ میں آپ کو کہوں گا کہ اس عامل کی حاضری آپ نہ کروائیں اپنی امی پر تو بہتر ہے، ورنہ بہت ساری تباہی آپ کی ہو جائے گی۔ السلام علیکم، میں نے ایک بیان میں سنا تھا کہ سورۃ مزمل پڑھنے سے جو چھوٹے ہوئے ہیں وہ ہوتا ہے، اس میں کیا سچائی ہے؟ جی، سورہ مزمل پڑھنے سے بہت سارے معاملات آپ کے برابر ہو جاتے ہیں، لیکن کسی بزرگ کی اجازت کے ساتھ آپ کرتے ہیں، اس کا ٹائم تبدیل کرتے ہیں، ایک ٹائم کے اندر پڑھیں گے، ایک تعداد کے اندر پڑھیں گے تو آپ چلہ کشی کے اندر آ جائیں، پھر آپ کے لیے نقصان ہو سکتا ہے۔ جنات اصل میں ہوتے کیسے ہیں؟ کیونکہ آپ کے جو یوٹیوب کا تھمبنیل دیا ہے اس میں جنات نہیں آتے۔ دراصل یہ ہوتا ہے کہ جب میں تھمبنیل بنا رہا ہوتا نا تو اس وقت میرے جو جنات ہوتے ہیں یا موکل ہوتے ہیں وہ روٹی کھانے کے لیے گئے ہوتے ہیں، ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، ورنہ ان کی اوریجنل تصویر بنا کے آپ کو لوگوں خدا کے بندے، جنات کی جو عقل شکل ہوتی ہے نا، جو اصل شکل یہ ٹیڑھی میڑھی ہوتی ہے، انسان اور جانور کو اگر آپ مکس کر دیں تو اس کے اندر جو ٹیڑھا پن اس طرح کی عجیب شکل بن جائے گی، وہ جنات کی ہے۔ تو اسی طرح کی ملتی جلتی تھمبنیل کے اندر تصویریں لگائی جاتی، یہ نہیں ہوتا کہ تھمبنیل کے اندر اور جن کو یا موکل کو پکڑ کے ہم ذات کو پکڑ کے اس کے اندر بٹھا دیں کہ آپ تھمبنیل کے اندر بیٹھو، آپ گزارا کیا کرو۔ یہ صرف چیزیں یہ ہوتی ہیں کہ سمجھانے کے لیے اشارہ بھی کافی ہوتا ہے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ السلام علیکم، سورۃ جن کی آخری 6 آیات پڑھ کر دم کرنے سے کیا جنات بھاگ جاتے ہیں مریض کے اوپر سے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا یہ تو ایکسپیرینس نہیں ہے، جو پہلی اس کی 5 یا 6 آیتیں ہیں اس سے بہت سارے عاملین اس کی حاضری بھی کراتے ہیں مریض کی، اس سے علاج بھی کرتے ہیں، اور اس کا عمل میں نے بھی کیا، وہ اس کی زکوٰۃ دی تو اس سے معاملات ہو جاتے ہیں۔ السلام علیکم، میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ درگاہ پہ جاتے ہیں تو اپنے آپ حاضری ہو جاتی ہے، یا پھر ٹھیک ہوتا ہے، یا کیا چیزیں کیا کرتی ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی بالکل، درگاہ پر جب جاتے ہیں نا تو بہت سارے لوگوں کی حاضری ہو جاتی ہے، اس کے اندر حقیقت بھی ہے، اس کے اندر بہت ساری ایکٹنگ بھی پائی جاتی ہے، کیونکہ درگاہوں کے اوپر ہمیشہ جنات پائے جاتے ہیں بہت زیادہ، کیونکہ اللہ کے جو اولیاء کرام ہیں ان کے ساتھ یہ مخلوق ہیں، ویسے بھی پھرتے ہیں، ان کے بعض اوقات سبق پڑھ رہے ہوتے ہیں یا ان کی خدمت کے لیے متعین ہوتے ہیں، تو وہ ان کے ساتھ اس جگہ پر رہتے ہیں، ڈیوٹی اپنی دیتے ہیں، اپنے اللہ اللہ کرتے ہیں، ذکر و عبادت کے ساتھ معاملات کرتے ہیں۔ تو جب وہ جنات جاتے ہیں تو ان کے آپس میں بعض اوقات لڑائی ہو جاتی ہے، یا پھر یہ جنات ان کو بلا بھی دیتے ہیں، بہت سارے اس کے اندر کیٹیگری پائی جاتی ہیں۔ السلام علیکم حافظ صاحب، دنیا دفنا نکالنے والا عامل سچا ہوتا ہے یا جھوٹا ہوتا ہے؟ مطلب جو چیزیں دفنائی جاتی ہیں اس کو نکالنے والا عامل، یہ بھی اس کے اندر 110% ڈرامے کیے جاتے ہیں، اس کی حقیقت میں آپ کو کچھ نہیں بتا سکتا، کیونکہ عاملین اتنے ڈھکوسلے چھوڑتے ہیں، اتنی بڑکیں مارتے ہیں، یقین مانیے گا اگر یہ دفنائے ہوئے چیزیں نکال سکتے ہیں تو بہت سارا یہ خزانہ بھی نکال سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاکستان کے اندر یا پوری دنیا کے اندر بہت ساری چیزوں کے اندر خزانہ دبایا گیا، رب العزت کی طرف سے بہت سارا خزانہ بہت ساری جگہ پر پڑا ہے، تو اس کو یہ سالے کیوں نہیں نکالتے؟ یہ صرف لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے یہ معاملات کرتے ہیں، اللہ ان کے شر سے محفوظ فرمائے۔ آپ لوگ ان سے بچا کریں، اس کے اندر حقیقت نہیں ہوتی، بہت سارے عاملین لوگوں کو کہتے ہیں کہ فلاں جگہ پر خزانہ ہے، اس کے اندر جو نکلے گا تو ہم آدھا آدھا کر لیں گے، لوگ اس کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں، پھر اس کو کہتے ہیں کہ اس کے لیے جو خرچہ ہوگا وہ آپ کو کرنا پڑے گا، خرچے کے اندر بیل کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے یا سونے کی، اس کے اندر یہ زعفران ہوتا ہے، خوشبو ہے، اس کے نام پر پیسے لے کر اور لوٹ کے بھاگ جاتے ہیں۔ تو خدا رہا آپ محنت مزدوری کیا کریں، جو بھی کام کرتے ہیں ان چیزوں کے اندر نہ آیا کریں، بالکل اس طرح نہیں ہوتا۔ جو چیزیں، ہاں یہ ضرور ہے، جو چیزیں دفنائی گئی ہیں، دبائی گئی ہیں، اس کا اثر آپ قرآن پاک سے ختم کر سکتے ہیں، لیکن آپ اس کو جو نکالنے والے کام ہیں، بہت کم ایسے عاملین ہیں جس کے اندر میں یوں کہہ لوں کہ ہزاروں کے اندر 1000 کے اندر ایک بھی اگر آپ کو اس طرح کا عامل مل جائے تو بڑی بات ہے، جو اوریجنل طور پر آپ کو نکال کے دے دے گا، ورنہ نہیں کرتے، بہت سارے معاملات کے اندر آپ کو جاتے ہیں۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات ہیں آپ کو جواب مل گیا ہوگا، کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں، زمانہ پارا خاص دعاؤں کا خدائی پامان۔ السلام علیکم۔